अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमाते दहुम सबक नंबर 2 फिसागोरस का मसला। इंशाल्लाह आज हम यहाँ पर इस सबक को शुरू करने वाले हैं। फिसागोरस का मसला, ये सबक शुरू करने से पहले कुछ बुनियादी चीज़ों को जान लेते हैं और उसके बाद सबक की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले चलते हैं मुसल्लस की जानिब। मुसल्लस क्या है? तो 3 ज़िलों वाली बंद शक्ल जिसमें 3 ज़िले, 3 ज़ाविये और 3 रास होते हैं, ये हमें पता है ना। लेकिन अब फिसागोरस का मसला और मुसल्लस, ये दोनों का ताल्लुक़ क्या है? तो फिसागोरस का मसला ये मुसल्लस में ही इस्तेमाल किया जाता। अब किस मुसल्लस में इस्तेमाल किया जाता है वो आज के टॉपिक में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। फिसागोरस के मसले के अंदर हम सबसे पहले आज देखेंगे क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस किसे कहेंगे, मुतशाबिहत और क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस, ये दोनों के दरमियान ताल्लुक़। साथ ही में हम आज पढ़ने वाले हैं हिंसी वस्त का मसला और आखिर में हम पहुँचेंगे हमारे टॉपिक की जानिब, फिसागोरस के मसले की जानिब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं जावेद खान और आप सब देख रहे हैं यू आर मैथ्स यूट्यूब चैनल वेयर वी लर्न टुगेदर। चलिए शुरू करते हैं हमारे सबक के टॉपिक की तरफ। फिसागोरस का मसला, पाइथागोरस थ्योरम, जिसमें हम पहले पढ़ने वाले हैं यहाँ पर क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस, राइट एंगल ट्राइंगल। अब क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस क्या है? मुसल्लस के ताल्लुक से जिस तरीके से अभी हमने आपको बता दिए, 3 ज़िलों वाली बंद शक्ल को मुसल्लस कहा जाता है, जिसमें 3 ज़िले होते हैं, 3 ज़ाविये होते हैं और 3 रास होते हैं। जिस तरीके से आपको नज़र आने वाली, आपकी स्क्रीन पर नज़र आने वाली ये शक्ल है मुसल्लस की। अब ये मुसल्लस की शक्ल हमने कहा, क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस नहीं कहा। अब क़ाइमत मुसल्लस पहले समझ लें तो मुसल्लस क्या है? तो मुसल्लस में 3 ज़िले होते हैं। जिस तरीके से यहाँ पर एक रेड कलर का एक ज़िला, ये दूसरा ज़िला हम बता रहे हैं, और यहाँ पर यह है तीसरा ज़िला। ठीक है, अब मुसल्लस है, 3 ज़िले आ गए तो 3 ज़ाविये भी होंगे। तो यहाँ पर ये हो गए ज़ाविये, दूसरा ज़ाविया, और यहाँ पर तीसरा ज़ाविया। उसी तरीके से इनके 3 रास भी आ गए, जिसको हमने नाम दे दिया है ए, बी और सी। चलिए फिर बढ़ते हैं। क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस क्या है? ठीक है, ऐसी शक्ल जिसमें एक ज़ाविया क़ायमा हो। अब क़ायमा यानी क्या? तो ऐसा ज़ाविया जिसकी पैमाइश 90 दर्जे हो। ऐसा ज़ाविया जिसकी पैमाइश कितनी हो? 90 दर्जे। अब इन 3 ज़िलों वाली बंद शक्ल में ज़ाविया ए, ज़ाविया बी और ज़ाविया सी, 3 अलग अलग ज़ाविये, जिसमें से एक ज़ाविया बी जो है वो 90 दर्जे का है। एक ज़ाविया बी कितने दर्जे का है? 90 दर्जे का है। इसलिए मुसल्लस ए बी सी, ये पूरा मुसल्लस जो होगा इसे क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस कहेंगे। अब एक सवाल दिमाग में आता है कि एक ही ज़ाविया 90 दर्जे का क्यों? दूसरे ज़ाविये 90 दर्जे की क्यों नहीं हो सकते हैं? अगर हमने मुसल्लस की तारीफ देखी तो मुसल्लस की तारीफ में हमें पता चलेगा कि 3 ज़िलों वाली बंद शक्ल जिसमें 3 ज़िले, 3 ज़ाविये, 3 रास हों और जिसके तमाम ज़ावियों की पैमाइश का मजमुआ 180 दर्जे हो। यानी अगर यहाँ पर सिर्फ एक ही ज़ाविया ऐसा है जो 90 दर्जे से बड़ा, 90 दर्जे हो सकता है या 90 दर्जे से बड़ा हो सकता है, एक ही ज़ाविया। यानी अगर कोई किसी मुसल्लस में एक ज़ाविया 90 दर्जे का हो तो वो क़ायमा ज़ाविया होगा और वो मुसल्लस क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस होगा। और अगर कोई एक ज़ाविया 90 दर्जे से ज़ायद की पैमाइश का हो तो वो मुसल्लस मुनफरजा ज़ाविया मुसल्लस कहलाएगा। यानी ज़ावियों की किस्मों की बिना पर मुसल्लस की 3 किस्में, हद्दा ज़ाविया मुसल्लस, क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस और मुनफरजा ज़ाविया मुसल्लस। जिस तरीके से हमने यहाँ पे बता दिया कि ज़ाविया बी ये 90 दर्जे है, यानी मुसल्लस ए बी सी जो है एक क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस है। मुसल्लस ए बी सी क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस है। अब इस क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस में जो क़ायमा ज़ाविया है, वो क़ायमा ज़ाविया की वजह से उस मुसल्लस में बहुत सारी चीज़ें बदल गई। जैसा आम मुसल्लस अगर लिया जाए तो आम मुसल्लस में हम क्या लेते हैं कि ये 3 ज़िले हैं भाई, इसके अंदर एक ये मुसल्लस पी क्यू आर हमने यहाँ पर बता दिए, पी क्यू आर हमने ले लिए। अब इस मुसल्लस पी क्यू आर में ज़ाविया पी हद्दा ज़ाविया, ज़ाविया क्यू हद्दा ज़ाविया और ज़ाविया आर हद्दा ज़ाविया, तीनों ज़ाविये हद्दा ज़ाविया, तमाम तीनों ज़ावियों की पैमाइश का हमने मजमुआ कर लिया। तीनों ज़ावियों को मिला दिए, कितने दर्जे का हो जाएगा? तो तीनों ज़ाविये मिलके हमको ये ज़ाविये ये बन जाएंगे 180 दर्जे के। तीनों ज़ाविये कितने के हो जाएंगे? 180 दर्जे के। अब इन तीनों ज़ावियों की बिना पर ये मुसल्लस तो हमने हद्दा लिए थे, ज़ाविया हद्दा लिए थे,
لہٰذا یہاں پر یہ مثلث حادہ زاویہ مثلث کہلائے گا۔ اب مثلث ABC میں زاویہ B جو ہے ہم نے 90 درجے کا لیا، اس لیے یہ مثلث جو ہو گیا قائمہ زاویہ مثلث ہو گیا۔ اب اس 90 درجے والے زاویے کی وجہ سے ان دو اضلاع، تینوں اضلاع کے اپنی ایک پہچان بن گئی، اپنے ایک نام بن گئے۔ اب وہ کون کون سے نام ہیں تو اس کو سمجھتے ہیں۔ تو ہم یہاں پر اب قائمۃ الزاویہ مثلث ABC قائمۃ الزاویہ مثلث ہے، جہاں پر جس میں زاویہ B 90 درجے ہے، تو زاویہ B اس زاویے کے مقابل کا جو ضلع ہوگا، یعنی زاویہ B کے مقابل کا ضلع یہاں پر ہمیں نظر آ رہا ہے AC، زاویہ B کے مقابل کا ضلع کون سا ہے؟ AC ہے۔ تو یہ AC اس مثلث کا وتر کہلاتا ہے، اس مثلث کا کیا کہلاتا ہے؟ وہ وتر کہلاتا ہے۔ AC مثلث کا کیا ہو جائے گا؟ وتر ہے۔ اب یاد رکھیں، یعنی قائمۃ الزاویہ مثلث یعنی قائمہ زاویہ کے مقابل کا ضلع جو ہوتا ہے وہ اس مثلث کا وتر کہلاتا ہے۔ اور بچے دونوں ضلع، اب AB ایک ضلع بچ گیا ہے نا، یہ ضلع بچ گیا، اور دوسرا ضلع بچ گیا BC۔ تو اب یہ دوسرا ضلع AB اور BC یہ دونوں ضلع کیا ہوئے؟ تو AB BC یہ دونوں ضلع قائمہ زاویہ بنانے والے ضلع ہیں، یعنی عمودی اضلاع ہیں، جن دونوں کی وجہ سے راس B پر جو زاویہ بنا وہ زاویہ کون سا بنا؟ 90 درجے کا۔ اس لیے یہ دونوں ضلع کیا کہلاتے ہیں؟ عمودی اضلاع کہلاتے ہیں۔ اور انہی دو اضلاع کو ہم کیا کہیں گے؟ قائمۃ الزاویہ بنانے والے اضلاع۔ ان اضلاع کو کیا کہا جاتا ہے؟ قائمۃ الزاویہ بنانے والے اضلاع۔ دونوں مل کے کتنے درجے کا زاویہ بنا لیے؟ 90 درجے کا زاویہ بنا لیے۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد آگے بڑھیں، تو آگے بڑھنے پر ہم نے واپس سے مثلث ABC لے لیا، جس طریقے سے ہم نے یہاں پہ بتا دیا کہ اس مثلث ABC میں کی راس B جو ہے یہ قائمہ زاویہ ہے، اور اس قائمہ زاویہ کے مقابل کا ضلع جو ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ وتر کہلاتا ہے۔ یعنی AC اس قائمۃ الزاویہ مثلث کا وتر ہو گیا، اور AB اور BC یہ دونوں اضلاع جو ہو گئے یہ قائمہ زاویہ بنانے والے اضلاع ہو گئے۔ ٹھیک ہے، عمودی اضلاع بھی جسے کہا جائے گا۔ اب ان تینوں ضلعوں کے اندر اگر ہم تینوں ضلعوں کا موازنہ کریں کہ AB ایک ضلع لے لیے ہم نے یہاں پر، جس طریقے سے یہاں پر AB آپ کے پاس ایک ضلع دے دیا گیا ہے، ہم نے AB ضلع کو نکال لیا یہاں سے، اسی طریقے سے ہم کیا کرتے ہیں؟ B ضلع کو بھی وہاں سے ہٹا دیتے ہیں، اور تیسرا ضلع جو ہے وہ وتر جو ہے ہمارے پاس AC، ان تینوں کو بھی علیحدہ کر لیں۔ اگر ہم ان تینوں کا موازنہ کریں گے تو ہمیں ایک چیز نظر آئے گی کہ یہ جو وتر ہے یہ وتر ان دونوں ضلعوں سے بڑا ہے۔ وتر کی پیمائش ان دونوں ضلعوں کی پیمائش سے کیا ہوگی؟ بڑی ہوگی، ہے نا۔ اسی طریقے سے یعنی قائمۃ الزاویہ مثلث میں سب سے بڑا ضلع جو ہوگا وہ کون ہوگا؟ وتر ہوگا۔ قائمۃ الزاویہ مثلث میں سب سے بڑا ضلع وتر ہو جائے گا۔ اور ایک چیز اس میں غور کریں کہ اگر ایک زاویہ یعنی زاویہ B جو ہے وہ 90 درجے کا ہے، یعنی قائمہ زاویہ ہو گیا۔ اب مثلث کے تمام زاویوں کی پیمائش کا مجموعہ ہمیں پتا ہے کتنا؟ تو 180 درجے۔ مثلث کے تمام زاویوں کی پیمائش کا مجموعہ 180 درجے، جس میں سے ایک زاویہ ہم نے 90 درجے کا لے لیے۔ ایک زاویہ کی پیمائش کتنے درجے لے لیے؟ 90 درجے، یعنی بچے ہوئے دونوں زاویے کون کون سے؟ اب یہاں پر بچا ہوا زاویہ C اور زاویہ A، یہ دونوں زاویوں کی پیمائش کا مجموعہ 90 درجے ہے، یعنی یہ دونوں بھی زاویہ B جہاں زاویہ C اور زاویہ BA جو ہیں یہ دونوں زاویے جو ہے حادہ زاویہ ہوں گے۔ دونوں زاویے کیسے ہو جائیں گے؟ حادہ زاویہ ہو جائیں گے، کیونکہ یہ 90 درجے کا ہے۔ تو زاویہ A کی قیمت اگر میں یہاں پہ فرض کر رہا ہوں کہ زاویہ A جو ہے وہ اگر 1 درجے کا ہے، صرف 1 درجے کا ہے نا، تو زاویہ C کتنے درجے کا ہو جائے گا؟ تو 89 ڈگری ہے نا، 89 درجے۔ اگر 89 درجے دیکھیں تو یہ کون سا زاویہ ہے؟ تو یہ حادہ ہی ہے۔ 1 درجے کون سے دیکھیں یہ کون سا زاویہ ہے؟ حادہ ہی ہے، یعنی سب سے بڑا حادہ زاویہ اور سب سے چھوٹا حادہ زاویہ بھی اگر لے لیا جائے تب یہاں پر یہ 90 درجے مکمل ہو جائے ہمارا۔ 90 میں 1 ملا دو، کتنا ہو گیا؟ 90 درجے ہو گیا، یعنی یہ 90 درجے اور بچا ہوا زاویہ B جو ہے یہ 90 درجے کا، دونوں ملا لیں گے 180 درجے ہمارا یہاں پر مکمل ہو جائے گا۔ یعنی جہاں زاویہ C اور زاویہ A یہ دونوں زاویے جو ہیں یہ حادہ زاویہ کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے، امید ہے قائمۃ الزاویہ مثلث آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، یعنی ایسا مثلث جس میں ایک زاویہ قائمہ زاویہ ہوتا ہے
قائمہ زاویہ کے مقابل کا ضلع وتر کہلاتا ہے اور بچے ہوئے دونوں زاویے جو ہوتے ہیں وہ حادہ زاویہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے پھر آگے بڑھتے ہیں ہمارے اگلے ٹاپک کی جانب, جہاں پہ ہم دیکھنے والے ہیں متشابہت اور قائمۃ الزاویہ مثلث. متشابہت اور قائمۃ الزاویہ مثلث, سملیرٹی اینڈ رائٹ اینگل ٹرائنگل. ٹھیک ہے نا, متشابہت کے تعلق سے ہم نے لاسٹ چیپٹر کے اندر ہم نے پڑھ لیا, جہاں پہ ہم نے کیا دیکھا کہ دو مثلث متشابہ کب ہوتے ہیں, جب ان کے نظری اضلاع تناسب میں ہو اور نظری زاویے جو ہیں وہ متماثل ہوں. اب اس سے پہلے متشابہ کسے کہتے ہیں وہ بھی ہم نے دیکھ لیا. متشابہ یعنی کیا, دو یکساں نظر آنے والی شکلیں جن کی جسامت الگ الگ ہوتی ہے پر بناوٹ ایک جیسی ہوتی ہے. جسامت تو الگ الگ ہے لیکن بناوٹ کیسی ہے, وہ ایک جیسی ہے. اب قائمۃ الزاویہ مثلث اور متشابہت کا جو تعلق ہے وہ ہم یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں. یعنی قائمۃ الزاویہ مثلث میں اگر وتر پر ارتفاع کھینچا جائے تو اس طرح بننے والے مثلث اصل مثلث کے متشابہ ہوتے ہیں اور دوسرے کے بھی ایک دوسرے کے بھی متشابہ ہوتے ہیں. یعنی ایک قائمۃ الزاویہ مثلث ہم نے لے لیا, قائمۃ الزاویہ مثلث میں ایک قائمۃ الزاویہ مثلث ہم نے لے لیا, یہاں پہ مثلث اے بی سی ہم نے لے لیا, اور اس کے اندر اگر وتر پر کھینچا گیا ارتفاع, یعنی اے مثلث اے بی سی میں وتر پر کھینچا گیا ارتفاع یعنی وتر اے سی پر راس بی سے ایک ارتفاع کھینچا جائے, جس طریقے سے یہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بی ڈی یہ عمود ہے کس پر, اے سی پر. بی ڈی یہ عمود ہے اے سی پر ہمارے پاس. اب اس طرح بننے والے دو مثلث, اب یہاں پہ دیکھیں دو چھوٹے چھوٹے مثلث ہمارے پاس نظر آ رہے ہیں. کون کون سے مثلث, تو یہ مثلث اے بی اور ڈی, مثلث اے بی ڈی ایک مثلث بن گیا ہمارے پاس یہاں پہ جو نظر آ رہا ہے یہ مثلث. پھر دوسرا مثلث یہاں پر یہ بن گیا مثلث بی ڈی سی, دو الگ الگ مثلث ہو گئے. تو یہ دونوں مثلث اصل مثلث کے متشابہ ہوتے ہیں. اصل مثلث یعنی مثلث اے بی سی جو ہمارا تھا اس کے متشابہ ہوں گے. یعنی ہم یہاں پہ کیا لکھ سکتے ہیں کہ مثلث بی ڈی سی جو ہے, یہ مثلث بی ڈی سی متشابہ ہے مثلث اے بی سی کے, یعنی اصل بڑے مثلث کے. اور اسی طریقے سے مثلث اے ڈی بی جو ہے یہ متشابہ ہوتا ہے مثلث اے بی سی کے. یعنی اب غور کریں کہ مثلث اے بی ڈی سی جو تھا, مثلث بی ڈی سی یہ متشابہ ہے کس کے, اے بی سی کے, اور مثلث اے ڈی بی یہ بھی کس کے متشابہ ہے, اے بی سی کے. یعنی یہاں پر اے مساوی ہے بی کے, تھوڑی دیر کے لیے ہم فرض کر لیتے ہیں مساوی ہے, اے مساوی ہے بی کے, پھر بی مساوی ہے اور سی مساوی ہے بی کے, اے مساوی ہے بی کے, سی مساوی ہے بی کے, یعنی اے اور سی یہ دونوں مساوی ہم لکھ سکتے ہیں. یعنی مثلث اے بی سی یہ متشابہ ہوگا کس کے, اے ڈی بی کے, مثلث اے ڈی بی کے متشابہ ہیں. اسی طریقے سے مثلث اے ڈی بی بھی جو ہیں وہ متشابہ ہو جائے گا مثلث بی ڈی سی کے. یعنی تینوں مثلث یہاں پر بننے والے تینوں مثلث جو ہیں وہ ایک دوسرے کے متشابہ ہوتے ہیں. یہاں پہ ہمیں پتہ چل گیا. دیکھیے ہم نے یہاں پر پورا مسئلہ نہیں لیا ہوا ہے, صرف مسئلوں کا جو ہمیں بنیادی ضرورتیں ہیں چھوٹی چھوٹی, ان بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے, یہ سمجھنے کے لیے ہم نے یہاں پر یہ ٹاپک, یہ آگے کا ٹاپک اور یہ ٹاپک یہاں پر رکھا ہوا ہے. یعنی اگر کوئی بھی قائمۃ الزاویہ مثلث آپ کو دے دیا جائے اور اس قائمۃ الزاویہ مثلث کے قائمہ راس سے مقابل کے ضلع پر, یعنی ہم نے یہاں پہ فرض کر لیں کہ ہم نے ایک مثلث لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ ہم مثلث بنا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ فرض کر لیں کہ یہ قائمۃ الزاویہ مثلث ہے. اب یہاں پہ ہم نے لے لیا یہ زاویہ جو ہے, یعنی یہاں پہ نام دے رہا ہوں میں کہ یہ پی اور کیو اور یہ آر, یہ پی کیو آر ایک قائمۃ الزاویہ مثلث ہے. تو زاویہ کیو قائمہ زاویہ ہے, تو زاویہ کیو کے مقابل یعنی وتر پر ایک عمودی خط کھینچا گیا. وتر پر کیا کھینچا گیا, عمودی خط, 90 درجے کا زاویہ بنانے والا خط, اس کو نام دے رہے ہیں ہم یہاں پر ٹی. تب یہاں پہ مثلث پی کیو ٹی اور مثلث آر کیو ٹی, یہ دونوں مثلث, یعنی پہلا مثلث یہ دوسرے مثلث کے متشابہ ہوگا اور اصل مثلث جو ہے یہاں پر مثلث پی کیو آر اس کے بھی متشابہ ہوگا. یعنی تینوں مثلث جو ہیں وہ یہاں پر ایک دوسرے کے متشابہ ثابت ہم یہاں پر کر سکتے ہیں. اب دیکھیں گے آگے ہم ہندسی وسط کا مسئلہ. دیکھیے اب یہ جو ہیں دونوں ٹاپکس جو ایک دوسرے سے تعلق رکھتے ہیں. فیثاغورس کا مسئلے میں کے اندر ہم نے پہلے قائمۃ الزاویہ مثلث کو دیکھا, اس کے بعد متشابہت اور قائمۃ الزاویہ مثلث ہم نے دیکھے. یعنی ایک ہی قائمۃ الزاویہ مثلث کے قائمہ راس سے مقابل کے وتر پر کھینچا گیا عمودی خط جو ہے وہ عمودی خط سے بننے والے دونوں مثلث اصل مثلث کے متشابہ ہوتے ہیں. ہندسی وسط کا مسئلہ جو آپ کو یہاں پر دیا گیا ہے, یعنی تھیورم آف جیومیٹریکل مین کا, تو اس مسئلے کے اندر
किसी भी कायमतु ज़ाविया मुसल्लस में, यानी कायमतु ज़ाविया मुसल्लस में वितर पर खींचा हुआ इर्तिफा, इस इर्तिफा से वितर पर बनने वाले दोनों हिस्सों का हिंसी वस्त होता है। दोनों हिस्सों का क्या होता है? वो हिंसी वस्त। चलिए समझते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले कायमतु ज़ाविया मुसल्लस में, यानी कायमतु ज़ाविया मुसल्लस हमने ले लिए, जहां पर मुसल्लस ए बी सी एक कायमतु ज़ाविया मुसल्लस है जिसके रास बी से, यानी वितर पर खींचा हुआ इर्तिफा, तो रास बी से हमने क्या कर लिया गया, इर्तिफा ए सी पर, इर्तिफा जो वितर ए सी पर हमने क्या कर लिया, इर्तिफा खींच लिया जो 90 दर्जे का ज़ाविया बनाता है। नाम भी यहाँ पर दे दिया गया बी डी, यानी बी डी जो है, बी डी जो है यहाँ पर, ये बी डी इर्तिफा है किस पर? ए सी पर। बी डी इर्तिफा है ए सी पर, उमूद है ए सी पर। देखिए इर्तिफा होना 90 दर्जे का ज़ाविया बनाना, और उमूद होना वो भी 90 दर्जे का ज़ाविया बनाना कहलाता है। ठीक है, चलो इस इर्तिफा से वितर पर बनने वाले दोनों हिस्से, अब इस इर्तिफा बी डी की वजह से इस वितर ए सी पर दो हिस्से बने। पहला हिस्सा क्या बन गया, तब वो दोनों हिस्से हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो ए डी ये पहला हिस्सा हमारा हो गया, और दूसरा डी सी हिस्सा हो गया, यानी दोनों हिस्से का हिंसी वस्त है। कौन है हिंसी वस्त? तो बी डी ये हिंसी वस्त है। यानी इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि मुसल्लस ए डी बी और मुसल्लस मुतशाबा होता है, हमने यहाँ पे मुतशाबहत और कायमतु ज़ाविया मुसल्लस के अंदर देखे कि मुसल्लस ए डी बी जो है ये मुतशाबा है मुसल्लस बी डी सी के, दोनों मुसल्लस एक दूसरे के मुतशाबा, तो मुतशाबा है तो मुतशाबा मुसल्लस के नजरिए अज़ला तनासुब में होंगे, यानी ए डी बटा बी डी हमने लिख दिए, ए डी बटा बी डी मसावी है बी डी बटा डी सी के, मसावी है बी डी बटा डी सी के। मुतशाबा मुसल्लस के नजरिए अज़ला यहाँ पर हमने लेते हुए इसको बता रहे हैं कि यहाँ पर जिस तरह देखिए ए डी जिस तरह से यहाँ पर बना मुसल्लस ए डी के यहाँ पर दोनों रास ले लिए, फिर यहाँ पर ले लिए दूसरा रास बी डी, ठीक है, ए डी बटा बी डी हो गया, मसावी है बी डी बटा डी सी, बी डी बटा डी सी, पहला दूसरा फिर दूसरा तीसरा लेकर हमने यहाँ पर दोनों मुसल्लस जो है मुतशाबा बता दी। अब मुतशाबा है ना, तो मुतशाबा है मुसल्लस है, नजरी अज़ला हमने ले लिया, अब तिरछा ज़रब किया गया, यानी बी से बी डी का बी डी किसे ज़रब कर लो, क्या हो जाएगा, बी डी की दूसरी हो जाएगा, मसावी की अलामत जैसी थी वैसे रखते हैं, फिर ए डी और डी सी ये दोनों का ज़रब कर लेते हैं, तो ए डी और डी सी का ज़रब कर लें तो ए डी ज़रब डी सी हो गया। यानी यहाँ पर हिंसी वस्त का मसला हमारा आ गया कि कायमतु ज़ाविया मुसल्लस के कायमा रात से मुकाबिल के वितर पर खींचा उमूदी खत जो है, वो उमूदी खत उस वितर पर बनने वाले दोनों हिस्सों के हासिल ज़रब के, यानी वो इर्तिफा का मुरब्बा उन दोनों हिस्सों के हासिल ज़रब के मसावी हो जाता है ना, हिंसी वस्त हो जाता है। उम्मीद है आप सभी को ये हिंसी वस्त का मसला समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं हमारे असल मसले की जानिब, जहाँ पे हम देखेंगे फिसागोरस का मसला। अब फिसागोरस का मसला क्या है, पाइथागोरस थ्योरम क्या आपको दिया गया है, तो आपको दिया गया है कि कायमतु ज़ाविया मुसल्लस में वितर का मुरब्बा बाकी मानदा दो अज़ला के मुरब्बों के मजमुए के बराबर होता है। यानी एक कायमतु ज़ाविया मुसल्लस है ना, मसला आपको एग्जाम में 3 मार्क्स के लिए ये पूछा जा सकता है, जिसके अंदर काफ़ी अहम मसला माना जाता। तो कायमतु ज़ाविया मुसल्लस में वितर का मुरब्बा बाकी मानदा दो अज़ला के मुरब्बों के मजमुए के बराबर होता है। तो कायमतु ज़ाविया मुसल्लस हम लेंगे, तो सबसे पहले दिया हुआ लिख देते हैं, तो दिया हुआ में क्या होगा, तो कायमतु ज़ाविया मुसल्लस। अब याद रखें कि जब भी मसला हमें लिखना है एग्जाम में, जब भी हमें मसला पूछा जाता है तो मसला लिखने से पहले उसकी शक्ल बनाना हमें ज़रूरी है। दिया हुआ हम लिखेंगे, बयान आपको दिया जाता है तो दिया हुआ लिखते हैं, हम साबित करना है लिखते हैं, फिर अमल करते हैं, फिर सबूत पेश करते हैं। लेकिन ये सब चीज़ें बगैर शक्ल के मुमकिन नहीं, तो सबसे अहम चीज़ जो है वो हमें शक्ल बनानी है। तो हम मुसल्लस पी क्यू आर एक शक्ल कायमतु ज़ाविया मुसल्लस ले लिए है ना, जिसमें ज़ाविया क्यू जो है वो हमारे पास दिया गया है कायमतु ज़ाविया मुसल्लस। तो हम दिया हुआ में लिख लेते हैं कि मुसल्लस पी क्यू आर जो है वो कायमतु ज़ाविया मुसल्लस है। तो मुसल्लस पी क्यू आर में ज़ाविया पी क्यू आर मसावी है 90 दर्जे। ज़ाविया पी क्यू आर कितने दर्जे का है, 90 दर्जे का है। साबित करना है, क्या साबित करना है कि वितर का मुरब्बा, वितर कौन है, तो वितर पी आर है, तो पी आर की दूसरी मसावी है किसके, बाकी मानदा दो अज़ला के मुरब्बों के मजमुए के। अब बाकी मानदा दो अज़ला कौन कौन से बचे हमारे पास, तो यहाँ पर बच गया हमारे पास एक ज़िला पी क्यू और दूसरा ज़िला कौन सा बच गया क्यू आर। तो बाकी मानदा दो अज़ला के मुरब्बों के मजमुए के, यानी बाकी मानदा दो अज़ला हमने ले लिए, पहला अज़ला ले लेंगे पी क्यू उसका मुरब्बा,
اور دوسرا ضلع جو ہے کیو آر اس کا مربع، اور دونوں کا کیا کیا گیا؟ مجموعہ کیا گیا، جمع کی گئی ہے نا. تو ثابت کرنا ہم نے یہاں پر لکھ دیا. اب ثابت کرنے سے پہلے فیثاغورس کا مسئلہ ہمیں ثابت کرنے کے لیے ایک عمل کرنا پڑے گا. کیا عمل کرنا پڑے گا؟ تو راز کیو ایس قطع کیو ایس کھینچتے ہیں. ایک ایسا راز کیو سے مقابل کے ضلع یعنی وتر پر ایک عمودی خط کھینچتے ہیں. عمود ہے ہم بتا رہے قطع کیو ایس عمود ہے ضلع پی آر پر. قطع کیو ایس عمود ہے ضلع پی آر پر. ایک عمل کیا گیا تو کیو سے پی آر پر ایک عمودی خط کھینچا گیا جو ایس پر اسے خطا کرتا ہے. ٹھیک ہے. تب اس کے بعد ہم آگے بڑھیں. تب قطع کھینچتے ہیں، ہم یہاں پہ کھینچ لیا، پی آر پر ہم نے وتر پر ہم نے کھینچ لیا. آگے بڑھیں اسی طرح اس طرح کے. اب یہاں پر ایک بات کریں کہ پی ایس آر ہم خطی نقاط ہم یہاں پہ بتا رہے ہیں. پی ایس آر یہ تینوں کیسے ہیں؟ ہم خطی نقاط ہیں. چلیے اب یہاں پہ ثبوت پیش کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. پی ایس آر ہم خطی نقاط تھے، اسی بنا پر ہم نے یہاں پہ عمل کر لیا گیا. راز کیو سے مقابل کے ضلع پی آر پر ایک عمودی خط کھینچا گیا، اور وہ عمودی خط جو ہے اس طریقے سے کھینچا گیا کہ پی ایس آر یہ تینوں بھی ہم خطی نقاط ہو جائیں. ثبوت پہ چلتے ہیں. تو ثبوت میں سب سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ تو مثلث پی کیو آر لے لیتے ہیں. ہم نے مثلث پی کیو آر لے لیا جہاں پر زاویہ پی کیو آر جو ہے، دیکھیے مثلث ہم نے پی کیو آر پورا لے لیا. اب جس میں زاویہ پی کیو آر جو ہے وہ 90 درجے کا ہمارے پاس دیا ہوا ہے. زاویہ پی کیو آر کیا ہے؟ 90 درجے کا. اسی طرح سے قطع کیو ایس، قطع کیو ایس کہیں تو یہاں پہ کھینچا ہوا ہمارے پاس قطع کیو ایس ہے. تو کیو ایس عمود ہے ضلع پی آر. کیو ایس کس پر عمود ہے؟ ضلع پی آر پر ہے نا. شکل پہ آپ غور کرتے چلے، ہم شکل کے اندر ہم واضح بتا رہے ہیں. تو کیو ایس یہ عمود ہے وتر پی آر پر. اور ہم نے ابھی یہاں پہ قائمت الزاویہ مثلث اور متشابہت جو دیکھا، وہ ٹاپک ہمارے پاس یہاں پر کافی کام آنے والا ہے کہ ایک قائمت الزاویہ مثلث کے قائمہ راز سے وتر پر کھینچا گیا عمودی خط پر بننے والے دونوں مثلث، یعنی یہاں پر بنا ہوا یہ مثلث، یہاں پہ بنا ہوا یہ مثلث، پہلا مثلث یعنی مثلث پی کیو پی ایس کیو، مثلث پی ایس کیو اور مثلث کیو ایس آر، یہ دونوں مثلث جو بنے ہمارے پاس یہ اصل مثلث پی کیو آر کے متشابہ ہوتے ہیں. ہم نے یہاں پہ پڑھا ہوا ہے، یعنی یہاں پر عمل سے ہمیں حاصل ہوا تھا کہ قطع کیو ایس عمود ہے پی آر پر. اسی طرح مثلث پی ایس کیو اور مثلث دوسرا مثلث جو ہے مثلث کیو ایس آر، یہ دونوں مثلث جو ہیں وہ ایک دوسرے کے متشابہ ہیں. اور اسی طریقے سے یہ دونوں مثلث جو ہیں یہ متشابہ ہیں اصل مثلث پی کیو آر کے. یہ کہاں سے لیے ہم نے؟ تو قائمت الزاویہ مثلث کے مثلث کی متشابہتوں کی بنا پر ہے نا. ہم نے اس کو یہاں پہ سائیڈ میں لے لیتے ہیں. تو قائمت الزاویہ مثلث کی متشابہت کے خصوصیت کی بنا پر تینوں مثلث، دونوں بننے والے اندر مثلث اور اصل مثلث، یہ تینوں مثلث سے ایک دوسرے کے متشابہ ہو گئے، جسے ہم نے مساوات نمبر 1 نام دے دیا قائمت الزاویہ مثلث کی متشابہت کی روح سے. اب مساوات نمبر 1 کی بنا پر ہم کیا کرتے ہیں کہ دو مثلث کو ہی سلیکٹ کر لیتے ہیں. اسی طرح سے یہاں پر اسی طریقے سے مثلث پی ایس کیو اور مثلث پی کیو آر، یہ بھی مثلث ہم لے سکتے ہیں. تو ہم نے یہاں پہ سب سے پہلے مثلث پی ایس کیو اور مثلث پی کیو آر لیں گے. تو مثلث پی ایس کیو متشابہ ہے کس کے؟ تو اصل مثلث پی کیو آر کے. دونوں مثلث ایک دوسرے کے متشابہ دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے. اب دونوں مثلث متشابہ ہیں، تو متشابہ مثلث دینے کے بعد متشابہ مثلث کے نظری اضلاع تناسب میں ہوتے ہیں. تو ہم یہاں پہ نظری اضلاع لے لیا. کیا لے لیا؟ تو پہلا ہم نے لے لیا یہاں پر پی ایس. کیا لے لیا؟ پی ایس لے لیا. بٹا لے لیتے ہیں دوسرا کون سا؟ پی ایس ضلع لیا، پی ایس ایک ضلع لے لیا. دوسرا لے لیتے ہیں اس کا پی کیو ایس، ہم نے ایک لے لیا اور اس کے بعد لے لیا بٹا پی کیو کے. ٹھیک ہے. مساوی ہے پی ایس بٹا پی کیو، مساوی ہے. کیا لیں گے؟ پی کیو. پی کیو پی کیو یہ ضلع ہے نا، پی سے کیو والا یہ ضلع کس کے؟ تو پی کیو بٹا کس کے تناسب میں ہو جائے گا؟ وہ پی آر کے تناسب میں ہو جائے گا. پی کیو بٹا پی آر. ٹھیک ہے. چلیے پھر یہاں پر کیا کر لیتے ہیں؟ ترچھا ضرب کر لیں. پی ایس بٹا پی آر ہم نے لے لیا. پی کیو اس کا ضرب کر لیتے ہیں ہم، ترچھا ضرب پی کیو کے ساتھ ہوگا. تو پی کیو ضرب پی کیو کیا ہو گیا؟ پی کیو کی دوسری ہو گیا. اسی طریقے سے مساوی لکھ دیتے ہیں وہاں پر. آگے بڑھتے ہیں. پی ایس اور پی آر یہ دونوں کا بھی ضرب کر لیتے ہیں. تو یہ پی ایس ضرب پی آر ہو گیا. اب دیکھیے یہاں پر یہ دونوں پی کیو کی دوسری کیوں آیا؟ تو پی کیو جو تھا یہ کیا ہے؟ پی دونوں جگہ پر پی کیو موجود تھا، اس لیے مربع آ گیا. یہاں پہ مربع نہیں آئے گا کیونکہ دونوں الگ الگ قیمتیں ہیں، الگ الگ متغیر ہیں، الگ الگ ضلع ہیں. ٹھیک ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. جیسے ہم نے مساوات نمبر 2 یہاں پر نام دے دیں گے.
उसके बाद आगे चलते हैं, मुसलस क्यू एस आर, अगला मुसलस हमने ले लिया। इस तरह से हमने पहले यहाँ पर पी एस क्यू ये मुसलस इस्तेमाल किए थे, उसका किसको मुतशाबा बताया हमने, पी क्यू आर के मुतशाबा बता लिए, और उन दोनों मुतशाबा मुसलसों के नजरी अजला को यहाँ पर लेकर हमने एक मसावत, दूसरी मसावत यहाँ पर हासिल की। अब उसी तरीके से मुसलस क्यू एस आर हम मुतशाबा बताएंगे मुसलस पी क्यू आर के, असल मुसलस के, बड़ा मुसलस जो हमारे पास है उसके मसावी हम यहाँ पे इसको बता देते हैं। अब दोनों मुसलस मुतशाबा हैं, तो मुतशाबा मुसलस के नजरी अजला तनासुब में होते हैं, तो यहाँ पे भी जिले बांट देते हैं। क्या कर लेते हैं, पहला जिला ले लेते हैं एस आर, पहला जिला क्या ले लेते हैं हम यहाँ पर एस आर ले लेते हैं। एस आर ये जिला लिया, किसके तनासुब में हो जाएगा एस आर, तो एस आर तनासुब में हो जाएगा क्यू आर के, एस आर तनासुब में किसके हो जाएगा, क्यू आर के हो जाएगा, तो एस आर बटे क्यू आर मसावी है किसके, फिर दूसरा मुसलस ले लेते हैं। पहले मुसलस का है यहाँ पर हमने क्यू आर ले लेंगे, है ना, अब क्या ले लेंगे यहाँ पर क्यू आर हमने ये जिला ले लिया, क्यू आर बटा ले लेते हैं। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा क्यू आर बटे पी आर के, क्यू आर बटे हमने यहाँ पे ले लिया पी आर के, वितर के, है ना। अब यहाँ पे देखिए क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस में दो मुसल्लस अगर क़ाइमतुज़ ज़ाविया मुसल्लस हैं तो ज़िले किस तरीके से तनासुब में होते हैं, कायदे के तनासुब में होता है, इर्तिफा के तनासुब में होता है, और वितर के तनासुब में होता है। उसी बिना पर यहाँ पर दोनों मुसल्लसों के अंदर यानी पहली मसावत दूसरी मसावत जो हमारी बनी, उससे पहले हमने जो अज़ला तनासुब में बताए, तो यहाँ पर हमने ज़िला कायदा इर्तिफा और वितर ही खुसूसियत इस्तेमाल किए। उसी तरीके से दूसरे में भी वही कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी अगर हम गौर करेंगे तो क्यू आर जो है ये दोनों एक जैसे ज़िले, तिरछा ज़ब करते हैं तो ये हो जाएगा क्यू आर की दूसरी, मसावी की अलामत लगा देते हैं, फिर बचे हुए दो अजला जो है यानी एस आर और पी आर, इन दोनों का भी जब कर लेते हैं, तो एस आर जब पी आर हासिल हो गया, इसे हम दे देंगे मसावत नंबर 3। अब देखिए हमारे पास पहली मसावत थी जहाँ पर हमने बता दी कि तीनों मुसल्लस जो हैं वो एक दूसरे के मुतशाबा हैं। फिर दूसरी मसावत हमने क्या किए हासिल किए, जिसमें पी क्यू की दूसरी मसावी पी एस जब पी आर आ गया। फिर तीसरी मसावत हमने हासिल की है क्यू आर जब एस आर, क्यू आर की दूसरी मसावी है एस आर जब पी आर के। अब मसावत नंबर 2 और मसावत नंबर 3 की जमा कर लेते हैं, मसावत नंबर 2 और मसावत नंबर 3 की हम क्या कर रहे हैं, जमा कर रहे हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे मसावत नंबर 2 के अंदर मौजूद और 3 के अंदर के दाएं जानिब देखिए LHS और RHS, दाएं जानिब वाले हिस्सों की जमा कर लेंगे पहले, है ना, PQ और QR दोनों की जमा कर लेंगे। ये LHS वाले हो गए हमारे, लेफ्ट हैंड साइड वाले हो गए यहाँ पर, तो लेफ्ट हैंड साइड वालों की लेफ्ट हैंड साइड में जमा करते हैं, और राइट हैंड साइड में जो है उनकी जमा राइट हैंड साइड में कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने लिख दिया PQ की दूसरी जमा QR की दूसरी, जमा की अलामत लगाते हैं। मसावत नंबर 2 और 3 की जमा कर रहे हैं, लेफ्ट साइड वाले दोनों ले लिए हमने, उसके बाद मसावी की अलामत लगा देते हैं, फिर राइट साइड वाले दोनों ले लेते हैं। यानी पहले मसावत नंबर 2 वाला हमने ले लिया PS ज़र्ब PR, जमा की अलामत लगा देंगे, फिर दूसरा लिख देंगे SR ज़र्ब PR के। अब यहाँ पर अगर आप गौर करते हैं तो हमें एक चीज़ नज़र आ गई, क्या नज़र आ गई, जमा करने के बाद ये PQ की दूसरी जमा QR की दूसरी तो जैसा कि वैसा है, यहाँ पे PS एक ज़िला है, उसके बाद यहाँ पर PR एक ज़िला, फिर जमा की अलामत लगी, फिर SR ज़र्ब PR, यहाँ पर PR ये और यहाँ पर PR ये दोनों एक दूसरे के मसावी यानी एक ही हैं, और ज़र्ब की अलामत भी है, मुश्तरिक निकाल सकते हैं। हमने क्या कर लिया PQ की दूसरी जमा QR की दूसरी जैसा था वैसा लिखे, मसावी की अलामत लगा दिए, PR दोनों में भी मुश्तरिक है, PR को बाहर निकाल दिया, मुश्तरिक निकाल दिया, और बचे हुए दोनों जो ज़िले थे उन्हें जमा एक कौस के अंदर जैसा था वैसा लिख दिए जमा की अलामत के। हमारे पास जो मसावत हासिल हुई लास्ट में कौन सी थी, PQ की दूसरी जमा QR की दूसरी मसावी PR ब्रैकेट में PS जमा SR के। चलिए मुसल्लस पे चलते हैं। अब यहाँ पे देखें हमारे पास एक चीज़ है और R हम कती नुकात, यानी मुझे P से R तक अगर जाना है तो पहले मुझे P से S के पास जाना पड़ेगा, और S से मैं पहुंचूंगा किसके पास, R के पास। यानी यहाँ से यहाँ तक पहुंचने के लिए PS का जितना फासला मैं तय करूंगा वो फासला, फिर SR का जो फासला मेरा तय किया गया है, दोनों मिलाकर जो फासला बनेगा वो किसका बनेगा, PR का फासला बनेगा। यानी PR मुझे हासिल करना है तो PS में SR को मिलाना पड़ेगा। तो हम आगे क्या करते हैं, PSR हम कती नुकात दिए गए हैं, उसी बिना पर PR मसावी है किसके, तो PS जमा SR के,
पी एस जमा एस आर की कीमतें पुटअप करते हैं। तो यानी पी एस जमा एस आर अगर आप गौर करते हैं, यहाँ पे भी गौर करें कि ब्रैकेट में पी ब्रैकेट में पी एस जमा एस आर, यानी पी एस जमा एस आर की जगह पर अब पी आर को इस्तेमाल किया जा सकता है। तो पी क्यू की दूसरी जमा क्यू आर की दूसरी मसावी है पी आर ब्रैकेट में पी एस जमा एस आर, मैं जैसा था वैसा लिख रहा हूं, पी क्यू की दूसरी जमा क्यू आर की दूसरी मसावी है, पी आर का पी आर लिख दिए। अब पी एस जमा एस आर जो है जब के साथ आया, पी एस जमा एस आर किसके मसावी है, तो पी आर के मसावी है। तो पी एस जमा एस आर को निकाल दिया गया, उसकी जगह पी आर लिखा गया, आपके पास आ गया पी क्यू की दूसरी जमा क्यू आर की दूसरी मसावी। अब पी आर और पी आर दोनों का ज़र्ब होगा, ज़र्ब कर लें, पी आर की दूसरी हमें हासिल हो जाता। पी आर क्या है, तो पी आर वितर है, पी आर क्या है, वितर है, यानी पी आर की दूसरी वितर का मुरब्बा बाकी दो अजला, यानी पी क्यू की दूसरी जमा क्यू आर की दूसरी, यानी मुरब्बों के मजमुए के मसावी आ गया, यानी साबित हो गया कि पी वितर का मुरब्बा बाकी दो अजला के मुरब्बों के मजमुए के मसावी होता है। फिसागोरस का मसला यहाँ पे हमें साबित हो चुका है। उम्मीद है कि तमाम कायमतुज़्ज़ाविया मुसल्लस में वितर का मुरब्बा बाकी दो अजला के मुरब्बे के मजमुए के बराबर होता है। फिसागोरस का मसला साबित हो चुका है। ठीक है, उम्मीद है सभी को आज का वीडियो जो है समझ में आया होगा। उसमें बताए गए तमाम बुनियादी चीज़ें हैं जो हैं वो भी समझ में आ गए होंगे। इंशाअल्लाह आगे की मश्क के साथ फिर से हाजिर होंगे। तो जाने से पहले मुकम्मल वीडियो सभी तलबा ने देखना है, चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें क्योंकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी। चलिए आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।